MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी के खिलाफ सदारती रेफरेंस पर कार्रवाई मुकम्मल, फैसला महफूज। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में नौरुकनी लॉर्जर बेंच मुकदमे की समाअत की। बेंच में जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस मुसरत हलाली शामिल थे। सदारती उम्मीदवार जरदारी के कागजात नामजदगी मंजूर। असदजई पर एतराज आयद। साबिक सदर और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी के सदारती उम्मीदवार के लिए कागजात नामजदगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा कराए गए थे, जिन्हें जांच पड़ताल के बाद मंजूर कर लिया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सदारती इंतखाब के लिए रिटर्निंग ऑफिसर हैं। उन्होंने स्क्रूटनी के बाद साबिक सदर के कागजात मंजूर किए। पीपी रहनुमा फारूक एस नाइक ने बताया कि आसिफ अली जरदारी के कागजात नामजदगी पर कोई एतराज नहीं किया गया और उनके बतौर सदारती उम्मीदवार कागजात मंजूर कर लिए गए। अवाम ने ऐसा मैंडेट दिया कि सब जमातों ने मिल बैठकर फैसले करने हैं। बिलावल भुट्टो ने कौमी असम्बली के इजलास में खिताब करते हुए कहा कि मैं महमूद अरशदजई के घर पर छापे की मसम्मत करता हूँ। इस मामले की वजह से सदारती इलेक्शन को बिला वजह मुतनाज़ किया जा रहा है। बिलावल भुट्टो ने महमूद अरशदजई के घर पर मुबैना छापे के खिलाफ कार्रवाई करने की अपील भी कर दी। जरदारी और खालिद मकबूल के दरमियान राब्ता, सदारती इलेक्शन से मुतालिक बातचीत। दोनों रहनुमाओं के दरमियान सदारती इलेक्शन, सियासी सूरत हाल और सिंध के मामलात पर बातचीत हुई। नामजद सदारती उम्मीदवार आसिफ अली जरदारी ने MKM से वोट की दरख्वास्त की, जिस पर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने यकीन दहानी करवाते हुए कहा कि मुशावरत के बाद जल्द जवाब देंगे। उम्मीद है इस बार मौलाना फजलुर रहमान बानी PTI का साथ देंगे। अली मोहम्मद खान की मीडिया से गुफ्तगू। इस्लामाबाद इलेक्शन ऑफिस के बाहर महमूद अरशदजई के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए PTI के रहनुमा अली मोहम्मद खान ने कहा कि हमने महमूद खान अरशदजई को सदर के लिए नामजद किया। उनके कागजात की जांच पड़ताल का अमल मुकम्मल हो चुका और कागजात मंजूर हो गए। असद कैसर का साइफर की अदालती तहकीकात का मुतालबा। उन्होंने कहा कि हमारे सफीर को बुलाकर इंतहाई बुरा रवैया अपनाया गया। क्या ये सब साइफर को झूठा नहीं कहते थे, लेकिन फिर इसी साइफर को बुनियाद बनाकर सजाएं दी गई। उनका कहना था कि आवाम को मायूस करने के लिए बानी PTI पर 14-14 घंटे अदालत में प्रोसीडिंग होती है। कोशिश होती है गन पॉइंट पर सजा दिलाई जाए। वज़ीर-ए-आज़म बताएं, इलेक्शन चोरी के बाद मिसाक मईशत और मुफाहमत हो सकता है। सिराजुल हक उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म समझते हैं कि जिनका मैंडेट चोरी किया गया वो शोर भी ना मचाएं। इस धांधली ज़दा इलेक्शन के खिलाफ पूरी कौम को एक पेज पर लेकर आएंगे। वज़ीर-ए-आज़म बताएं, क्या इलेक्शन चोरी करने के बाद मिसाक मईशत और मिसाक मुफाहमत हो सकता है? वादी कंचोगी इस वक्त शदीद सर्दी की लपेट में है। बर्फबारी और बारिश के बाद सर्दी में इजाफा। पहाड़ के चश्मे और घरों के पानी शदीद सर्दी की वजह से जम गए। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी के खिलाफ सदारती रेफरेंस पर कार्रवाई मुकम्मल, फैसला महफूज। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में नौरुकनी लॉर्जर बेंच मुकदमे की समाअत की। बेंच में जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस मुसरत हलाली शामिल थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजीसा ने समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए कहा कि जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी के खिलाफ सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट ने राय महफूज कर ली। आज नहीं मगर किसी रोज दोबारा शायद अपना फैसला सुनाने बैठें। सदारती उम्मीदवार जरदारी के कागजात नामजदगी मंजूर। अरशदजई पर एतराज आयद। साबिक सदर और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी के सदारती उम्मीदवार के लिए कागजात नामजदगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा कराए गए थे, जिन्हें जांच पड़ताल के बाद मंजूर कर लिया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सदारती इंतखाबात के रिटर्निंग ऑफिसर हैं।
انہوں نے اسکروٹنی کے بعد سابق صدر کے کاغذات منظور کیے۔ پی پی رہنما فاروق ایچ نائک نے بتایا کہ آصف علی زرداری کے کاغذات نامزدگی پر کوئی اعتراض نہیں کیا گیا اور ان کے بطور صدارتی امیدوار کاغذات منظور کر لیے گئے۔ دوسری جانب ایک اور صدارتی امیدوار اصغر علی مبارک نے محمود خان اچکزئی کے کاغذات نامزدگی پر اعتراض عائد کر دیا، جس پر چیف الیکشن کمشنر نے محمود خان اچکزئی کے کاغذات نامزدگی کی منظوری پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ گزشتہ شب سے ہونے والی بارش اور برف باری نے گلگت بلتستان کے موسم کو مزید سرد کر دیا۔ شاہراہ قرہ کرم اور متعدد شاہراہیں لینڈ سلائیڈنگ کے باعث بند ہیں اور مسافر اور سیاح پھنس گئے ہیں۔ اسی بارے میں مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ MM5 نیوز فواد سلیم سے۔ جی فواد، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں گلگت بلتستان کے مضافاتی علاقہ ضلع دیامہ کے ہیڈ کوارٹر چلاز میں۔ آپ کو بتاتا چلوں چلاز میں پچھلے 24 گھنٹوں سے یہاں پہ شدید قسم کی موسلادھار بارش ہو رہی ہے اور پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی ہے اور لوگ گھروں کے اندر محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ شہر قراقرم مختلف مقامات پر بلاک ہے۔ سازن میں بھی اس وقت روڈ بلاک ہے اور چلاز کے گندلوں میں بھی اس وقت روڈ بلاک ہے۔ لوگوں کو شدید مشکلات ہے۔ لوگوں نے مطالبہ کیا ہے کہ صوبہ حکومت وہاں پہ پھنسے مسافروں کو کے لیے ہنگامی بنیادوں پہ کوئی ٹھوس اقدامات اٹھائے تاکہ لوگ اپنے گھروں کے لیے بآسانی جا سکیں۔ جی خبر دیں گے سعودی عرب سے، جہاں ہمارے نمائندہ خصوصی عابد شمون چاند کے مطابق سعودی عرب کے دارالحکومت الریاض میں کے پروڈکشن اور العبیر میڈیکل سینٹر کے تعاون سے ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جس میں پاکستانی کمیونٹی سمیت دیگر ایشین کمیونٹی کی کثیر تعداد نے شرکت کر کے طبی سہولیات حاصل کی۔ فری میڈیکل کیمپ کے انعقاد پر تارکین وطن نے خوشی اور اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم کے پروڈکشن اور العبیر میڈیکل سینٹر کی اس کاوش کو سراہتے ہیں، جنہوں نے دیار غیر میں ہماری مشکلات کو دیکھتے ہوئے فری طبی میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا، جس پر ہم پوری ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے امید کرتے ہیں کہ فری میڈیکل کیمپ کا یہ سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کے پروڈکشن کے ڈائریکٹر خرم خان کا کہنا تھا کہ ہماری ہمیشہ سے کوشش رہی کہ ایشین کمیونٹی کو دیگر تفریحی پروگرامز کے ساتھ ساتھ فری میڈیکل کیمپ کی سہولت بھی فراہم کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ دیار غیر میں انسانیت کی خدمت ہی ہمارا مشن ہے۔ آخر میں العبیر میڈیکل سینٹر کی انتظامیہ کی طرف سے فری میڈیکل کیمپ میں حصہ لینے والے تمام خدمتگاروں کو ان کی بلوث خدمات کے اعتراف میں اعزازی سرٹیفکیٹس بھی دیے گئے۔ جو بلڈ پریشر وہ فری ہے، اور بھی ہم گائنیوں کے ڈاکٹر موجود ہیں، اچھے ڈاکٹر ہیں۔ اس طرح کے اقدام ہمیں کرنے چاہیے، اور بھی ناظرین جو ہے سننے والے ان کو بھی اس طرح ایکٹیویٹی کرنی چاہیے جو اوورسیز پاکستان میں ہے۔ بہت سے لوگ یہاں پہ ایسے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ میرا پلان یہ ایڈوائز یہ کہ سب کو کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ اور بھی کلینک کے ساتھ ہم یہ کریں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے MM5۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔